औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप लोग सब खैर आफियत से होंगे। आज की क्लास का आगाज़ करते हैं। सबसे पहले दुआ पढ़ लेते हैं। रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। हाँ जी, सबसे पहले हम थोड़ा सा कुरान का सबक अपना लेते हैं। एक छोटी सी हदीस देखेंगे और उसके बाद फिर इंशाल्लाह हम अपनी गेम्स की तरफ आ जाएंगे। ठीक है। एक छोटी सी एक वीडियो भी देखेंगे। रमज़ान का महीना चल रहा है तो रमज़ान के महीने से मुतल्लिक स्पेशल मंथ है। ठीक है। अल्लाह ताला ने इसमें हमारे ऊपर जो है वो एक अल्लाह ताला की तरफ से हम पर इस महीने में रोज़े फ़र्ज़ किए गए हैं। ठीक है। और रोज़े किस लिए फ़र्ज़ किए गए हैं? ताकि हम मुत्तकी बन जाएं। मुत्तकीन के बारे में हमने सूरत बकरा में पढ़ा था। ठीक है जी। हम लोगों ने स्टार्ट किया हुआ अपना आखिरी पारा नंबर 30। ठीक है। और जिसका नाम है अम्मा यतसालून, जो सूरह अन-नबा की पहली आयत पर इसका पारा अम्मा इसका नाम लिया जाता है। ठीक है। अच्छा जी, ये हमारी हो गई थी सूरत नबा हमने कंप्लीट कर ली थी। और उसके बाद हम आते हैं, जो हमारे पास अगली सूरत आ रही है वो क्या है? सूरत नाज़िआत। ठीक है। सूरह नाज़िआत, जैसा कि हम सूरत पढ़ेंगे और साथ साथ हम इसका तर्जुमा करते जाएंगे। ठीक है जी। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वन्नाज़िआति गरक़ा, डूब कर सख्ती से खींचने वालों की कसम। बाय दोज हु एक्सट्रैक्ट विद वायलेंस। ये कौन है? किनके बारे में बात हो रही है? ये फरिश्तों यानी एंजल्स के बारे में बात हो रही है। ठीक है ना। फरिश्ते हमारे हैं, अल्लाह ताला की मखलूक हैं, नूरी मखलूक हैं। अल्लाह ताला ने उनको बनाया हुआ है जो अल्लाह ताला की तस्बीह बयान करते हैं और इसके साथ साथ मुख्तलिफ काम वो लोग सर अंजाम देते हैं। ठीक है। अल्लाह ताला ने उनकी कुछ ड्यूटीज रखी हुई हैं तो वो ड्यूटीज वो अपनी पूरी करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। वन्नाशिताति नश्ता, बंद खोल कर छुड़ा देने वालों की कसम। एंड दोज हु रिमूव द ईज। वस्साबिहाती सबहा, और तैरने फिरने वालों की कसम। एंड दोज हु ग्लाइड स्विमिंग। फस्साबिक़ाती सबक़ा, फिर दौड़ कर आगे बढ़ने वालों की कसम। एंड दोज हु रेस ईच अदर इन अ रेस। फलमुदब्बिराती अमरा, फिर काम की तदबीर करने वालों की कसम। एंड दोज हु अरेंज मैटर। ठीक है। ये सारे उनके काम बताए गए हैं कि फरिश्ते क्या क्या काम करते हैं। उसके बाद क्या है जी? यौम तरजुफुर राजिफा, जिस दिन कांपने वाली कांपेगी। ऑन द डे द ब्लास्ट विल कन्वल्स। ठीक है जी। तत्बउहर रादिफा, उसके बाद एक पीछे आने वाली आएगी। देयर विल फॉलो इट द सब्सिक्वेंट। अब ये किस दिन की बात हो रही है? ये क़यामत वाले दिन की बात हो रही है। ठीक है। कि जिस दिन कांपने वाली कांपेगी और उसके पीछे इसके बाद एक पीछे आने वाली आएगी। कुलूबुन यौमइज़िन वाजिफा, दिल उस दिन धड़कते होंगे। हार्ट्स दैट डे विल ट्रेम्बल। ठीक है जी। किससे? खौफ से। अब स्वारुहा, उनकी निगाहें, खाशिया, नीची होंगी, झुकी हुई होंगी। यक़ूलूना, कहते हैं, अइन्ना लमरदूदूना फिल हाफ़िरा, क्या हम पहली किसी हालत की तरफ फिर लौटाए जाएंगे? दे आर सेइंग, विल वी इंडीड बी टर्न टू फॉर्मर स्टेट। ठीक है। आगे क्या कह रहे हैं जी? अइज़ा कुन्ना इज़ामन नख़िरा, क्या इस वक्त जबकि हम बसीदा हड्डियां हो जाएंगे। इवन इफ वी शुड बी डिकेड बोन्स। अच्छा, अब यहाँ पे क्या डिकेड बोन्स के बारे में? यानी कि
जो कुफार थे वो ये कहते थे कि ये कैसे हो सकता है कि हम पहले तो है जो मतलब पैदा होते हैं, उसके बाद हम दुनिया में जिंदगी गुजारते हैं, फिर हम मर जाते हैं, कब्र में चले जाते हैं, वो सीधा हड्डियों की तरह हो जाते हैं बिल्कुल। तो फिर हमें अल्लाह ताला दोबारा कैसे बनाएगा? कैसे हो सकता है कि हम पहली किसी हालत की तरफ फिर लौटाए जाएं, फिर हम दोबारा से बन जाएं? उनको इस बात का यकीन ही नहीं आता था। तो ऐसा तो कुछ नहीं है, जब अल्लाह ताला पहली दफा बना सकता है तो फिर दूसरी दफा भी बना सकता है, हर दफा बना सकता है, वो जो चाहे कर सकता है। तो ये उसके बारे में बात हो रहे थे। कौलू तिल का इज़न करवतुन खासिरा, कहते हैं कि फिर तो ये लौटना नुकसानदेह है। दे से दैट देन वुड बी अ लूजिंग रिटर्न, ऐसे वो लौटेंगे तो फिर नुकसानदेह होगा। फ़इन्नमा हिया ज़जरतुन वाहिदा, वो तो सिर्फ एक डांट है। इंडीड इट विल बी बट वन शाउट। किसके बारे में बात हो रही है? कि क़यामत के बारे में ना, कि उस दिन क्या होगा कि एक खौफनाक एक डांट है। फ़इज़ा हुम बिस्साहिरा, कि वो एकदम मैदान में जमा हो जाएंगे। और क्या होगा? एंड सडनली दे विल बी ऑन द अर्थ सरफेस। ठीक है, पहले एक आवाज आएगी, यानी कह लें आपके शोर फूंका जाएगा जिसको कहा जाता है। और उसके बाद क्या होगा कि एकदम सब मैदान में जमा हो जाएंगे। ठीक है, ये यहाँ तक हम इसको करते हैं कि थोड़ा सा हमें क़यामत के दिन के बारे में बताया गया है। और कुफार का वो अकीदा कि जिसमें वो ये कहते थे कि ये कैसे मुमकिन है कि अल्लाह ताला हमें दोबारा से फिर उसी तरह बना के खड़ा कर देगा। तो उनको बताया जा रहा है कि एक सिर्फ एक आवाज आएगी और उसके बाद सब के सब मैदान में खड़े हुए होंगे। तो अल्लाह ताला के लिए कुछ मुश्किल नहीं है। ठीक है जी, ये हो गया हमारा कुरान का सबक। अच्छा, उसके बाद हम देखते हैं एक छोटी सी हदीस, बड़ी खूबसूरत हदीस है। किसके बारे में? नेकी और करने के बारे में, और अगर हम बुराई करते हैं। क्या है जी? अच्छा जी, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये इरशाद फरमाते हुए सुना कि जब एक बंदा मुसलमान हो जाए और उसका इस्लाम उम्दा हो, यानी यकीन खुलूस के साथ हो ना, यानी मुसलमान होगी और उसको वाकई अल्लाह की ज़ात पे यकीन हो, अल्लाह की ज़ात पे, यौम आखिरत पे। हमने पढ़ा था शुरू में सूरत बकरा में कुछ चीज़ें पढ़ी थी कि उनके ऊपर ईमान लाना, तो उस ईमान के साथ तो अल्लाह उसके गुनाह को जो उसने इस्लाम लाने से पहले किया माफ़ कर देता है, और अब उसके बाद के लिए बदला शुरू हो जाता है। यानी एक नेकी के इवज 10 गुना से लेकर 700 गुना तक सवाब, और एक बुराई का उसी बुराई के मुताबिक बदला दिया जाता है। मगर ये कि अल्लाह ताला इस बुराई से भी दरगुजर करे और इसे भी माफ कर दे, ये भी उसके लिए आसान है। अच्छा, अब हमारे लिए इसमें क्या है जो हमने हाईलाइट किया हुआ है? क्या कि अगर हम एक नेकी करते हैं तो इसके इवज हमें 10 गुना से लेकर 700 गुना तक सवाब मिलता है। वो डिपेंड करता है कि हम नेकी करते वक्त हमारी इंटेंशंस क्या है, हमारी नीयत क्या है। ठीक है, तो जितनी हमारी नीयत खालिस होगी, यानी हम नेकी सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए कर रहे हैं और इस वजह से कर रहे हैं कि अल्लाह ताला ही हमें इसका बदला देगा, अल्लाह को खुश करने के लिए कर रहे हैं, तो फिर आपको क्या मिलेगा? एक नेकी के एवज 10 गुना से लेकर 700 गुना तक, 10 टाइम्स और 700 टाइम्स। ठीक है, आप अगर जाएं किसी को, यहाँ पे अगर किसी के लिए कुछ करते हैं तो वो शख्स आपको इतनी चीज नहीं दे सकता। ठीक है ना, कि अगर आप उसको 1 रुपया दें तो उसके बदले में वो आपको 10 रुपए दे दे। ठीक है, या 700 टाइम्स आपको दे दे, लेकिन अल्लाह ताला दे रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब है कि अगर हम एक छोटी सी एक नेकी करते हैं, अब रमजान का महीना स्पेशल महीना, इसमें तो बढ़ चढ़ के करनी चाहिए। तो लेकिन वैसे भी इसका मतलब ये नहीं है कि रमजान में नेकी करें और उसके बाद छोड़ दें। हम छोटी सी नेकी करते हैं, किसी भूखे को खाना खिला देते हैं, तो और अल्लाह की रजा के लिए, तो हमें 10 गुना से लेके 700 गुना तक सवाब उसका मिलेगा ही मिलेगा। और अगर हम एक बुराई करते हैं, लेट्स सपोज हमने अगर झूठ बोला किसी के साथ, या मे बी किसी की बैक बाइटिंग की, चुगली की, तो उसका बुराई का बदला जो है वो सिर्फ उसी बुराई के, यानी उतना ही उसका बदला मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं मिलेगा। ठीक है, और ये भी हो सकता है कि अल्लाह ताला उस बुराई से दरगुजर कर दे। वो किस सूरत में? कि जब हमें एहसास हो जाए कि गलत काम हो गया और हम फौरन अल्लाह ताला से तौबा करेंगे, तो फिर अल्लाह ताला उससे दरगुजर करेंगे। बल्कि दरगुजर करने से भी ज्यादा कि अल्लाह ताला उसको हमारे
عمل میں سے اس کو اریز بھی کر سکتے ہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کے اختیار میں سب کچھ ہے. ٹھیک ہے جی، یہ ہو گیا ہمارے پاس کہ ایک نیکی آپ نے کرنی ہے، چھوٹی سی نیکی، اور اس کا لیکن کیا ہے، انٹینشنز آپ کی اچھی ہونی چاہیے، تو آپ کو اس کا بہت زیادہ اجر ملے گا. اچھا جی، اب ہم دیکھتے ہیں ایک ویڈیو چھوٹی سی، اور یا پہلے ہم ایک چھوٹی سی گیم کھیل لیتے ہیں. اچھا جی، اب ویڈیو ہم دیکھیں گے، اور ویڈیو جیسے جیسے چلے گی تو اس کے بارے میں پھر میں آپ سے بیچ بیچ میں پوچھوں گی بھی. ابھی تو میں نے آپ لوگوں سے کچھ نہیں پوچھا، ٹھیک ہے، کیونکہ آگے ہم نئی صورت کی، نئی حدیث کی انشاءاللہ کل والے جو ہمارا سیشن ہوگا اس میں پھر میں اس بارے میں آپ سے پوچھوں گی. اور ابھی جو ہے وہ ہم کرتے ہیں ایک چھوٹی سی بہت اچھی جو ہے وہ ویڈیو ہے، وہ دیکھتے ہیں، پھر اس کے بعد انشاءاللہ ہم ایک گیم کھیلیں گے. اب ویڈیو آپ نے غور سے دیکھنی ہے، اور بیچ بیچ میں پھر ہم اس کو پاز کر کے میں آپ سے پوچھوں گی بھی اور ڈسکس بھی کریں گے اس کو. جو چیز آپ کو سمجھ آئے گی آپ مجھے بتائیے گا، جو مجھے سمجھ آئے گی وہ میں آپ کو بتاؤں گی. کوئکلی 10 to 11 سٹیپس ذکر کریں گے جو کہ ہم رمضان سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں. نمبر 1، پیوریفائی یور انٹینشنز. صرف اللہ کی رضا کے لیے کرنا. اس لیے نہیں کرنا کہ سب جا رہے ہیں مسجد تو میں نہیں جاؤں گا تو کیا ہوگا، نہیں، میں نہیں جاؤں گا تو لوگ کیا سوچیں گے، نہیں، اللہ کی رضا کے لیے. کیونکہ یاد رکھیں جن کے دل کو ہم خوش کر رہے ہوتے ہیں نا، ان کا دل اس رب کے ہاتھ میں جس کی نافرمانی ہم کر رہے ہوتے ہیں، ربوں کو دکھا کے. قلب من تراعی بید من عصیت. جس کے دل کو آپ دکھا رہے ہیں نا، خوش کرنا چاہ رہے ہیں، وہ اس کے ہاتھ میں ہے جس کو آپ نافرمانی کر رہے ہیں. ان اللہ لا ينظر الى صورکم ولا الى اموالکم ولکن اللہ ينظر الى قلوبکم واعمالکم. اللہ تمہارے چہروں کی طرف اور تمہارے مالوں کو نہیں دیکھتا، اللہ تمہارے اعمال کو اور تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے کہ دل کتنا انٹینشن پیور ہے. کیوں ایسا تھا کہ صحابہ کا مٹھی بھر صدقہ احد پہاڑ کے، ہمارے احد پہاڑ کے سونے کے برابر. ہاں جی، وہی والی چیز جو ابھی میں نے آپ کو بتائی کہ آپ کی نیت، آپ کی انٹینشنز کیا ہیں. ٹھیک ہے نا، جیسے انہوں نے کہا کہ جی اگر کوئی مسجد جا رہا ہے آپ کے، اچھا وہ جا رہا ہے تو میں بھی جاتا ہوں، آپ اس کے ساتھ مقابلہ بازی کر رہے ہیں، مقابلہ بازی میں آپ عبادت کر رہے ہیں. اچھا اس نے تراویحیں پڑھی ہیں تو میں بھی پڑھتی ہوں، ٹھیک ہے، نہیں. آپ نے کس لیے پڑھنا ہے؟ آپ نے نفل پڑھنا ہے کس کے لیے؟ تراویح پڑھنی کس کے لیے؟ اللہ تعالیٰ کو خوش کرنے کے لیے. یا کسی کو خوش کرنے کے لیے نہیں، کسی طرح سے نہ مقابلہ کرنے کے لیے، نہ کسی سے خوش کرنے کے لیے. ٹھیک ہے، آپ نے اپنا اور اللہ کا ریلیشن شپ دیکھنا ہے اور اللہ تعالیٰ کے لیے کرنا ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ اب جن کو، جیسے انہوں نے بتایا نا کہ جن کو خوش کرنے کے لیے آپ یہ کام کریں گے، ان کے دل بھی اللہ کے ہاتھ میں، ہم سب کے دل اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں. مطلب ایک آپ کو ایک کیا کہنا چاہیے کہ آپ کو ایک اگزامپل دی جا رہی ہے. ٹھیک ہے نا، یعنی ہاتھ میں کیا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں ہے. سب کے دل جو ہے نا ہمارے اللہ تعالیٰ کے کنٹرول میں، جس کو چاہے وہ جس طرف موڑ دے. ٹھیک ہے، تو ہمیں کرنا کیا چاہیے؟ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کے لیے. اب جیسے وہ بتا رہے کہ صحابہ کرام ایک وہ مٹھی بھر اگر صدقہ دیتے تھے تو وہ ان کے احد پہاڑ، احد پہاڑ ہے کتنا بڑا پہاڑ ہے، ان کا نیکیوں مطلب جس کا جو ثواب ان کو ملتا تھا وہ اس پہاڑ سے بھی زیادہ ملتا تھا ان کو. صدقہ کے سے بھی زیادہ افضل ہے. کیا وجہ تھی؟ ان کی نیتیں بڑی خالص تھیں. احد پہاڑ کے، ہمارے احد پہاڑ کے سونے کے برابر صدقہ کے سے بھی زیادہ افضل ہے. ہاں جی، انہوں نے کہا کہ ہمارے سونے کے مطلب احد پہاڑ اگر سونے کا بن جائے اور اس کا ہم صدقہ دے دیں تو اس سے بھی زیادہ افضل ہے کیا؟ صحابہ کرام کا صرف ایک مٹھی بھر کوئی چیز صدقہ کرنا. کیوں؟ کیونکہ ان کی انٹینشنز بہت زیادہ پیور ہوتی تھی. کیا وجہ تھی؟ ان کی نیتیں بڑی خالص تھیں. سیکنڈ پوائنٹ واز رمضان از لائک اے ریس. یہ بہت ایک میراتھن ہے، ایک ریس ہے یہ. تو اس میں نا آپ نے دوڑنا ہے، اور جو انسان دوڑا ہوتا ہے وہ اپنے اوپر ویٹ برداشت نہیں کر سکتا. تو تھرو آف یور برڈنس، اپنے گناہوں کو پھینک دیں. یاد رکھیں سنز ہیو چینز اینڈ شیکلز. سنز، جو بھی انسان گناہ کرتا ہے وہ سے گناہ اس کو نیکی سے روکتے ہیں. فجر کی نماز مس ہو جاتی ہے، فجر کی نماز باجماعت رہ جاتی ہے. انسان نیکیاں کر رہا ہوتا ہے، تہجد کی نماز چھوٹنے شروع ہو جاتی ہے. گناہ
یہ گناہ کے برڈنز ہیں میٹافورکلی جو کہ ہمارے کندھوں پہ ہیں. جو شخص رمضان کی ریس میں بھاگنا چاہتا ہے وہ رمضان اس حالت میں داخل ہوئے کہ اللہ کے سامنے آنسو بہا کے اور رو کے اور تڑپ کے یا رب مجھے معاف کر دے, یا رب تبت الیک, میں تیری طرف توبہ کرتا ہوں, مجھے معاف کر دے, مجھے بخش دے. تو توبہ کر کے جائیں. تیسری چیز, مینیج یور ٹائم. وہ کہتے ہیں نا من علامت المقت اضاعت الوقت. لوزر ہونے کی نشانی یہ ہے کہ انسان اپنا ٹائم کو ضائع کرتا ہے. If you fail to make a plan, you plan to fail. If you fail to plan, you plan to fail. اگر آپ نے پلان نہیں بنایا رمضان کے انٹر ہونے سے پہلے تو آپ نے یہ پلان بنا لیا ہے کہ پھر میں فیل ہی ہوں گا, اس رمضان میں کچھ نہیں پاؤں گا. سو پلان ایگزیکٹلی کہ مجھے کیا کرنا ہے, سنتیں کس طرح سے پڑھنی ہے, قرآن کو کب ٹائم دینا ہے, دعا کے لیے کون سا ٹائم نکالنا ہے, غریبوں کے ساتھ بیٹھ کے میں نے ان کے ساتھ میں نے کھانا کب شیئر کرنا ہے, راشن ڈسٹریبیوشن میں نے کب کرنی ہے, سارے پلانز بنائے اپنے. سحری سے پہلے وبالاسحار هم یستغفرون, جو نیک لوگ تھے نا وہ سحری سے پہلے یعنی سحری کے ٹائم پہ فجر سے پہلے توبہ استغفار کیا کرتے تھے. اس ٹائم اپنے آپ کو خالص کر لیں توبہ استغفار کے لیے. استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم واتوب الیہ. اللہ مجھے معاف کر دے, میں بڑا گناہ گار ہوں یار, میں بڑا پھسل جاتا ہوں یار, مجھے معاف کر دے. فورتھ پوائنٹ, دل کو صاف کر لیں. اب ہاں جی 3 پوائنٹ ہو گئے ہمارے. کیا 3 پوائنٹ انہوں نے بتائے؟ 3 پوائنٹس. فرسٹ ون کیا تھا؟ آپ کی انٹینشنز, آپ کی نیت. نمبر 2 کیا تھا؟ ہاں جی کوئی بتائے گا؟ نمبر 2 تھا توبہ. ٹھیک, توبہ کریں اللہ تعالیٰ سے, اپنے گناہوں کی معافی مانگیں تاکہ وہ آپ کے بوجھ آپ کے اوپر سے اتر جائے اس کا. اور نمبر 3 مینیج کریں نا, اپنا ایک پلان ایک بنائیں, اپنا ٹائم مینیج کریں کہ کس ٹائم پہ آپ نے یہ نماز کا ٹائم ہے, یا نماز عام طور پہ یہ کریں کہ نماز کے ساتھ آپ رکھ لیں کہ جی میں نے ظہر کی نماز پڑھنی ہے, اس کے بعد میں نے یہ ایک رکوع پڑھنا ہے. اچھا ایک رکوع نہیں پڑھنا, تو یہ میں نے اس کے ساتھ ہی میں نے فوراً بعد جو ہے وہ قرآن کی 1 یا 2 آیات پڑھنی ہے. ٹھیک ہے, پھر اس کے بعد عصر کی نماز کے ساتھ پڑھنی ہے, پھر میں نے تسبیح کرنی ہے یا میں نے دعا کرنی ہے. تو وہ آپ اپنی ساری چیزیں مینیج کریں. ٹھیک ہے, اب نمبر 4 پوائنٹ, اب یہ 3 پوائنٹس آپ نے یاد رکھنے, میں دوبارہ آپ لوگوں سے پوچھوں گی. نیت یا انٹینشن, اس کے بعد توبہ, اللہ تعالیٰ سے توبہ اپنے گناہوں کی, اور مینیج کرنا اپنے ٹائم کو, یعنی ایک پلان ایک بنانا. عبداللہ بن عباس سے پوچھا گیا کہ آپ رمضان کو کیسے ویلکم کرتے تھے, صحابہ اور آپ لوگ کیسے ویلکم کرتے تھے؟ تو آپ نے کہا کہ ہم رمضان کو ویلکم اس طرح کرتے تھے کہ اپنے دلوں کو صاف اور پاک کر لیتے ہیں, لا الہ الا اللہ. اور ہم تو دلوں کو بغض اور کینے سے بھر کے تسبیحیں تو پھیر لیتے ہیں, جان نمازیں تو خرید لیتے ہیں, قرآن تو پرچیز کر لیتے ہیں, لیکن دل ہمارے ناپاک ہیں. سعد بن معاذ کون ہے جن کی وفات پہ اللہ تعالیٰ کا عرش کانپا, 70,000 فرشتے نازل ہوئے. ان میں کوالٹی کیا تھی کہ اللہ کی نے کہا کہ جو شخص اس دروازے سے داخل ہوا نا وہ جنتی ہے. اور ملٹیپل ڈیز کے لیے سعد بن معاذ داخل ہوئے. صحابہ حیران ہوئے کہ کیا عمل کرتے ہیں. ایک صحابی نے گھر چلے گئے, ان کو نوٹس کرتے رہے, بڑے حیران ہو گئے. کہتے ہیں آپ بھی تہجد پڑھتے ہیں, میں بھی پڑھتا ہوں, آپ بھی صدقہ دیتے ہیں, میں بھی کرتا ہوں, سب کام جو آپ کرتے ہیں میں بھی کرتا ہوں, لیکن آپ جنت آپ پہ واجب کیوں؟ کیا کہتے ہیں, جب بھی میں رات کو سوتا ہوں نا, میں نے آج اپنے لوگوں کو, میں مسلمانوں کو معاف کر کے سوتا ہوں. میں نے آج تک کسی مسلمان کے خلاف کینہ اور بغض نہیں رکھا, میں نے دل کی گرہ نہیں رکھی, میں نے حسد نہیں کیا. تو اپنے دلوں کو صاف اور پاک کر لیں, اللہ کو یہ اعمال بڑے پسند ہے. 4th اور 5th پوائنٹ, روزے رکھیں اور قیام اللیل کریں. ہاں جی, انٹینشن, اس کے بعد ہمارے پاس آ گیا توبہ, توبہ کے بعد مینیج یور ٹائم. ٹھیک ہے جی, اپنا ایک پلان بنائیں, اور اس کے بعد اپنا دل صاف کریں. دل صاف کیسے کریں جی؟ سب کو معاف کریں. کسی نے آپ کے ساتھ اگر کچھ برا کیا ہے, کسی نے آپ کو اگر کچھ کہا ہے, تو کوئی مسئلہ نہیں, آپ اللہ کی رضا کے لیے, اللہ کی خوشنودی کے لیے اس کو معاف کر دیں, خاموش رہیں. ٹھیک ہے, بس آپ کہیں جی میں نے اللہ کے لیے اس کو معاف کر دیا, اور اللہ تعالیٰ پہ چھوڑ دیں سب کچھ. ٹھیک ہے, اپنے آپ کو بولنا بہت آسان ہوتا ہے. کوئی آپ کو آگے سے کوئی گالی دے رہا ہے تو بہت آسان ہے, آپ بھی گالی اس کو دے دیں. یہ مشکل کیا چیز ہوتی ہے؟ اپنے آپ کو روکنا, کنٹرول کرنا اپنے آپ کو, کہ اس نے گالی دی ہے تو آپ نے گالی نہیں دینی. تو یہ سب سے مشکل چیز ہے. میں نے دل کی گرہ نہیں رکھی, میں نے حسد نہیں کیا.
تو اپنے دلوں کو صاف اور پاک کریں. اللہ کو یہ اعمال بڑے پسند ہے. 4th اور 5th پوائنٹ, روزے رکھیں اور قیام اللیل کریں. حدیث میں آتا ہے من صام رمضان ایمانا واحتسابا, جس سے رمضان کے روزے رکھیں ایمان کے ساتھ اور ہوپنگ ریوارڈ فرام اللہ سبحانہ وتعالی, تو کیا ہوگا؟ غفر له ما تقدم من ذنبه, تمام گناہ اسے معاف کر دیے جائیں گے. اور جس نے قیام اللیل کیا رمضان کی راتوں کو, سب راتوں کو ایمان کے ساتھ اور اللہ سے اجر کی امید کی, اللہ میں تیرے لیے کر رہا ہوں یار, مجھے تیرے سے اجر چاہیے, اس کے تمام پچھلے گناہ معاف ہو جائیں گے. اور جس نے لیلۃ القدر کی راتوں کو قیام کیا, من قام لیلۃ القدر ایمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه, اس کے بھی سارے گناہ پچھلے معاف ہو جائیں گے. 6th پوائنٹ, ورک اسمارٹ. سم ورک ہارڈ, سم ورک اسمارٹ. اور ورک اسمارٹ سے میرا مطلب کیا ہے کہ اپنے پیٹ کے روزے کے ساتھ ساتھ نا کان کا, آنکھ کا اور زبان کا بھی روزہ رکھیں. اس دفعہ یہ ٹرائی کریں. اللہ نے فرمایا جو روزہ تو رکھتا ہے مگر گالی گلوچ اور گناہ نہیں چھوڑتا, فسق و فجور نہیں چھوڑتا, پیرافریز کر رہا ہوں حدیث کو, لیس لہ الا الجوع, اس کے لیے کچھ نہیں ہے سوائے بھوک کے. وہ بھوکا رہ رہا ہے اور کچھ بھی نہیں اس کو حاصل ہو رہا, بس شاید تھوڑا ویٹ لاس کر لے گا, اس کو اور کچھ حاصل نہیں ہو رہا. اللہ کو ایسے بھوکے اور پاسے کی پرواہ ہی کوئی نہیں ہے. 7th پوائنٹ, امام ظہری رحمہ اللہ کہتے ہیں کہ رمضان کے شہر رمضان شہر قراءۃ القرآن و اطعام الطعام. یہ 6th اور 7th پوائنٹ میں نے اکٹھے ذکر کر دیا, بلکہ 7th پوائنٹ آپ دونوں کو ایک ہی میں کاؤنٹ کر لیں. قراءۃ القرآن و اطعام الطعام, قرآن کا مہینہ, اللہ اکبر. میں آپ کو بات بتاتا ہوں, whatever the Quran touches it blesses and honors it. قرآن جس رات میں نازل ہوا وہ رات لیلۃ القدر کی رات بن گئی. It became the best of nights. جس منتھ میں داخل ہوا, this month of Ramadan became the best of months. جس رسول پہ نازل ہوا, he became the best of انبیاء. جس اینجل پہ نازل ہوا, he became the best of angels. جس امت پہ نازل ہوا, it became the best of ummahs. kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas. And let Quran touch your life as well if you want to become the best of Muslims. Let Quran touch your life this Ramadan inshallah. 8th point is صدقہ کا مہینہ. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ویسے ہی کان اجود الناس, لوگوں میں سے بہت سخی تھے, سب سے زیادہ سخی تھے, لیکن رمضان کے مہینے میں تیز آندھی کی طرح چلا کرتے تھے. ان کی جیسے ہم لوگ اللہ اکبر شادی کے لیے ہم لوگ پیسے بچاتے ہیں نا, لوگ رمضان کے لیے پیسے کو بچایا کرتے تھے. الصدقۃ برہان, صدقہ جو ہے نا برہان ہے, دلیل ہے آپ کے نیکی کا کہ آپ کو آخرت پہ ایمان ہے. اللہ کے نبی تو بلال کو بھی کہا, یا بلال انفق ولا تخشى ذی العرش اخلالا, اے بلال تو خرچ کر اور مت ڈر کہ عرش کا مالک تجھ پہ خرچ کرنے سے روکے گا, خرچ کرتا جا لوگوں پہ. رسول اللہ کتنے بڑے بادشاہ تھے, یعنی پیسہ تو نہیں ہے لیکن جب آتے تو کیا کرتے تھے. ایک بدو شخص تھا, وہ آیا, سامنے بہت بڑا ریور ہے بکریوں کا, بدو کو پسند آئی بکریاں, آپ نے کہا پسند ہے, ان کا جی رسول اللہ. وہ سوچ رہا کہ 5 10 15 20 100 200 دے دیں گے, بس کریں گے. آپ نے کہا ساری وادی جا تیری, اتنا نوازا کرتے تھے, ساری وادی کے بیچ میں جو بھی بکریاں وہ سب تیری. قوم کے پاس وہ بھاگتا ہوا گیا اور کہتا ہے لوگوں محمد پہ ایمان لے آؤ. کیوں؟ یؤتی العطاء من لا یخشی الفقر, وہ تو اتنا نوازتے ہیں کہ جس کو فقیری کا ڈر ہی کوئی نہیں. اللہ اکبر. اور اگلا پوائنٹ تقویٰ. کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. تقویٰ پرہیزگاری آ جائے. واللہ جس کو اس رمضان میں تقویٰ مل گیا اس کے بلے بلے ہو گئے بس, اور جو تقوی سے محروم رہ گیا اس کو پھر کچھ بھی نہ ملا, اس نے بس ٹکریں ماری ہیں پھر. اور آخری پوائنٹ, یہ دعا کا مہینہ ہے, کثرت سے دعا کریں. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں نا سورہ بقرہ میں 183 نمبر آیت جو ہے رمضان کی ہے, رمضان کے بارے میں ذکر ہے. 184 185 یہ رمضان کے بارے میں آیا ہے. 187 بھی رمضان کی ہے. بیچ میں نا اللہ تعالیٰ نے ایک آیت کو ڈال دیا, وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ اجیبوا دعوت الداعی اذا دعان فلیستجیبوا لی ولیؤمنوا بی لعلہم یرشدون. رمضان کی آیت اور رمضان کی آیت بیچ میں ایک دعا کی آیت تو سینڈوچ کر دیا. یہ تجھے اور مجھے بتانا تھا کہ رمضان از the month of دعا. جو بھی تمہاری لائف میں پرابلمز ہیں نا, واللہ العظیم میں یہ دیکھتا ہوں اپنی لائف میں, اللہ اکبر, کہ مجھے جو چیز چاہیے تھی نا میں نے رمضان میں اس کے لیے دعائیں کی, اور اگلے رمضان کے آنے سے پہلے مجھے اللہ نے وہ دے دی. لا الہ الا اللہ, الحمدللہ. آپ اس طرح ایکسپیرینس کریں, جو آپ کو چاہیے اللہ سے مانگتے رہیں دل کی. لیکن کس طرح مانگنا ہے؟ ادعوا اللہ وانتم موقنون بالاجابہ. اس طرح مانگے رب سے ڈنگے کی چوٹ پہ کہ یہ میرا رب تو مالک الملک ہے, ذوالجلال والاکرام ہے, اس کو کیا رکاوٹ ہے, وہ مجھے دے گا.
दुआ पे यकीन होना चाहिए इंशाल्लाह, तो अल्लाह ताला आपको देगा. Please like and subscribe our हाँ जी, अब मुझे बताएं कि इन्होंने ऑलमोस्ट 10 पॉइंट्स हमें बताए हैं, ठीक है। 10 में से कोई एक पॉइंट जो आपको जहन में रहा, आप तीनों ने एक एक पॉइंट कोई बताना है। रमज़ान के लिए एक टिप्स उन्होंने जो आपको बताई हैं कि जी कैसे हम रमज़ान से ज़्यादा अल्लाह ताला की रहमत बरकतें ले सकते हैं। जी अरूश। मैम तकवा। तकवा, तकवा या मुत्तकीन के बारे में हमने सूरत बकरा में भी पढ़ा। तो मुत्तकीन कौन होते हैं? जिनमें तकवा होता है। और तकवा क्या चीज़ है? कि कॉशियस पीपल, ठीक है ना, उनको पता है कि वो क्या कर रहे हैं। ये नहीं है कि बस ऑटो पायलट पे जिंदगी गुजारे जा रहे हैं कि अच्छा चलो ये सारे कर रहे हैं ये मैं भी कर लेता हूँ, वो लोग कहीं जा रहे हैं अच्छा चलो मैं भी चले जाता हूँ। नहीं, यू नो वेरी वेल कि आपने क्या करना है जिंदगी में, आपकी जिंदगी किधर जा रही है, आपने आगे क्या करना है। आप अगर अभी स्कूल में हैं तो फिर आगे आपने कॉलेज में क्या करना है, और फिर उससे बढ़कर आपने अपनी लाइफ को पूरा अपने करना होता है। कि सिर्फ यही नहीं कि कॉलेज में क्या करना है और सिर्फ जो है वो एक कैरियर चूज कर लिया है, अपने कैरियर बना लिया। कैरियर बनाना भी जरूरी है। आपने अपना, आप डॉक्टर बन गए या इंजीनियर बन गए, फर्दर आगे जब आपने फील्ड में जा रहे हो, जब अपनी लाइफ में जाना है, तो फिर आप लाइफ में जाके फिर कैसे आपने उसको स्टेब्लिश करना है कि आपको फायदा होने के साथ साथ आपके इर्द गिर्द जो लोग हैं उनको भी आप कैसे बेनिफिशियल हो सकते हैं, ठीक है ना। तो आपने अल्लाह की राह में जो सदका हम करते हैं ना, सदके से मुराद सिर्फ ये नहीं कि पैसे किसी को दे देने। आप किसी को पैसे भी दे सकते हैं, आप किसी को कोई अच्छी बात बता सकते हैं जो आपको पता है, ठीक है ना। तो वो भी सदका हो जाएगी आपके लिए। कोई गलत काम कर रहा है आप उसको रोकें उससे, वो भी आपके लिए सदका है। किसी को कोई परेशानी है आप बैठ के उसको तसल्ली दें, उसकी बात सुने, वो भी सदका है, ठीक है। और अगर आपके पास कोई ऐसे इल्म है, कोई ऐसी स्किल है आपके पास जो आप किसी को आप उस स्किल में बहुत अच्छे हैं, वो आपकी स्किल किसी को सिखा दें। यानी जो भी चीज आपको अल्लाह ताला ने दी हुई है, ये सब कुछ हमें अल्लाह ताला की तरफ से दिया जाता है। तो वो चीज हम आगे जब लोगों में बांटते जाते हैं तो फिर हमें होता है, ठीक है ना। तो मुत्तकीन जो होते हैं वो कॉन्शियस होते हैं, उनको पता होता है कि मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं सही भी बोल रहा हूँ या नहीं, मैं ये काम करने लगा हूँ तो ये मुझे करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। तो कॉन्शियस पीपल होते हैं, ठीक है। अच्छा जी, अरूज ने बता दिया अनाया और अस्मा। और उन्होंने क्या बताया आपको? बहुत इजी सी चीजें बातें बताई। एक तो सदका मैंने आपको बता दिया, ठीक है। हाँ जी, अनाया और अस्मा। मैं आपके जवाब का इंतजार कर रही हूँ, फिर इंशाल्लाह हम अपना गेम स्टार्ट करेंगे। आखिरी 8 मिनट रह गए हैं सिर्फ। लेट करते जाएंगे तो आपका अपना नुकसान हो जाएगा। अनाया और अस्मा। सबसे पहली चीज जो उन्होंने बताई थी वो इंटेंशन, नीयत। नीयत आपकी होनी चाहिए। फिर तौबा है, ठीक। फिर आपने अपने टाइम को मैनेज करना है। फिर उसके बाद आपने क्या करना है? अपने दिल को साफ रखना है। ये नहीं है कि दिल में तो आपके यहाँ नहीं, किसी के बारे में भी किसी भी किस्म की नेगेटिव थॉट, ठीक है ना, नेगेटिव थॉट नहीं आपके होनी चाहिए। उसके बाद रोजा तो हमने रखना ही है। रोजे की नीयत होनी चाहिए। रोजे की क्या नीयत होनी चाहिए? कि अल्लाह ताला के लिए आप रख रहे हैं। रोजा जो होता है वो होता ही अल्लाह ताला के लिए, और वही उसका अजर देंगे। क्यामुल लैल है। उसके बाद जो है वो आपके पास आ गया, कुरान का महीना है ना ये, तो कुरान जरूर पढ़ना है, कुरान के साथ जरूर जुड़ना है, सदका है। और फिर उसके बाद आ गया तकवा, ठीक है जी। चले जी, हम स्टार्ट करते हैं अपनी गेम। गेम हमारे पास जो है बड़ी मजे की है, मेमोरी टेस्ट है, ठीक है। अभी पता चल जाएगा। अभी भी आप लोगों का, अभी तो आप लोगों ने मुझे नहीं जवाब दिया, सिर्फ एक अरूश ने दिया। तो अब आप लोगों का मेमोरी चेक कर लेते हैं थोड़ी सी कि मेमोरी कैसे है। हाँ जी, 3 पिक्चर्स आपको दिखाई जाएंगी, उनको अच्छी तरह से आपने पिक्चर्स को देख लेना है, सही। और फिर उसके बारे में आपसे 5 क्वेश्चन, एक पिक्चर के बारे में 5 क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। अब ये पिक्चर, अभी आपको टाइम दिया जा रहा है, इस पिक्चर को आप अच्छी तरह से देख लें। कौन कौन सा फ्रूट है, कहाँ है, कैसे है, क्या कलर है।
जी पिक्चर आपने देख ली। क्वेश्चन नंबर ए, हाउ मैनी कोकोनट्स आर देयर। पिक्चर में कोकोनट्स कितने थे, 0, 1 और 2। रिकॉल करें कितने थे, कोई था भी कि नहीं, या एक था या दो थे। जी अरोश। 0. 0, कोई कोकोनट नहीं था। अच्छा चले देखते हैं। 1 ये देखें, बिल्कुल सेंटर में पड़ा हुआ है एक कोकोनट और उसमें स्ट्रॉ भी है। ठीक है, ये एक कोकोनट है इसमें और इसमें स्ट्रॉ भी है। ठीक है जी। अच्छा जी, अनाया बीच में आपका साइन आउट हो गया था। पिक्चर एक हमने देखी है। ठीक है, इस पिक्चर को पहले हमने मेमोराइज किया, आप भी इसको देख लें अच्छी तरह गौर से। मैं एक दफा आपको दिखा रही हूँ, पिक्चर को अच्छी तरह से देख लें। कौन सा फ्रूट है, कहाँ पड़ा हुआ है, क्या कलर है, आपको हर चीज पता होनी चाहिए। ठीक है, अब इसके बारे में आपसे 5 क्वेश्चन किए जाएंगे। एक क्वेश्चन हो गया, वो क्वेश्चन क्या था कि कोकोनट्स कितने हैं। तो इसमें एक कोकोनट जो है वो बिल्कुल सेंटर में पड़ा हुआ है और उसमें स्ट्रॉ भी है। ठीक है, सही है जी। चलें स्टार्ट करते हैं। ग्रेप्स का कलर, जी ग्रेप्स का कलर। जी अस्मा। अस्मा। पर्पल और ग्रीन. पर्पल एंड लाइट येलो लिखा हुआ है यहाँ पे। ठीक है जी, आखिरी वाला तीसरा वाला आपने बताया ना, पर्पल एंड लाइट येलो। चलें जी देखते हैं। पर्पल एंड लाइट येलो। अब ये देखिए, पर्पल भी है और कुछ थोड़े से लाइट येलो से। नेक्स्ट क्वेश्चन, देयर इज अ ब्लू स्ट्रॉ इन द कोकोनट। कोकोनट में ब्लू कलर का स्ट्रॉ है, ट्रू या फॉल्स। जी अनाया। False. फॉल्स। पोमेग्रेनेट्स, अनार, कितने अनार हैं जो काट के उन्होंने रखे हुए हैं, यानी जो जिनमें से सीड्स नजर आ रहे हैं। जी अरोश। 2. 2, बिल्कुल सही। हम्म, 2 है, एक वो पीछे पड़ा हुआ है, एक ये आगे, और ये इसका पार्ट भी एक नजर आ रहा है लेफ्ट साइड पे। हाउ मेनी फ्रूट्स विद ग्रीन लीव्स आर देयर। कितने फ्रूट्स हैं जिनके ग्रीन लीव्स हैं, हरे रंग के पत्ते हैं उनके साथ। कितने फ्रूट्स हैं जिनके साथ उनके लीव्स भी हैं, पत्ते भी हैं उनके साथ ही। जी अनाया। 2. 2, ऊपर जो पड़े हुए ना दो। अच्छा अब इसको मेमोराइज कर लें, टाइम थोड़ा लेकिन चलें थोड़ा सा करते हैं, अच्छी तरह से देख लें, हर चीज चेक कर लें इर्द गिर्द। थोड़ा सा मैं पॉज भी दे देती हूँ। चेयर्स हैं, टेबल्स हैं, टेबल के ऊपर क्या पड़ा हुआ है, पीछे बैकग्राउंड में क्या क्या चीजें हैं। ठीक है जी, चलें अब क्वेश्चन। There is a mustard yellow plastic container on top of the table in the center of the picture। बिल्कुल सेंटर में आप पिक्चर की जो टेबल आपको नजर आ रहा था, उन्होंने कहा उसके ऊपर एक प्लास्टिक कंटेनर है येलो कलर का, मस्टर्ड येलो कलर का, है या नहीं है। जी अस्मा। False. हम्म,
फॉल्स नहीं है? ये अच्छा, फॉल्स है। फॉल्स है, अच्छा। हाँ जी, अनाया, आपका क्या आंसर है? ट्रू है। ट्रू है। अच्छा, चलें देखते हैं। हम्म, है उसमें। हाँ, ये देखें, थोड़ा सा मैं इसको जूम करूं तो ये देखें, येलो, मस्टर्ड येलो कलर का कंटेनर उस पे पड़ा हुआ है। ठीक है जी, सही। अच्छा, अब हम ये करते हैं कि टाइम हमारा खत्म होने वाला है, 1 मिनट से कम टाइम रह गया है। कल हम इंशाल्लाह यहीं से इसको चलाएंगे। ठीक है, अब इसी पिक्चर से हम करेंगे। एक क्वेश्चन हमारा हो गया हुआ है, बाकी हमारे 4 क्वेश्चन जो हैं वो इसके रह गए हैं। अच्छा, वैसे इसको मैं चला देती हूँ, क्वेश्चन देख लेते हैं। हाउ मेनी